धर्मगुरु जिस तरह के बातें करते हैं उनमें मुझे एक विरोधाभास मिलता है। कभी व्हाट्सएप पे कुछ फॉरवर्ड आ जाते हैं, उसमें अलग अलग तरह की बातें नजर आती हैं। कई बार आप खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई इस्लाम क्या कहता है। इस्लाम प्रोग्रेसिव है, इस्लाम अमन चाहता है, इस्लाम जिहाद चाहता है, इस्लाम रिग्रेसिव है, इस्लाम महिलाओं के लिए अच्छा है, बुरा है, क्या लिखा है कुरान में, क्या कहता है हदीस, क्या कहता है इस्लाम। सही मायनों में इसको समझने की कोशिश करेंगे, एक एक मुद्दा उठाएंगे ताकि हम समझ पाएं इस्लाम को थोड़ा बेहतर तरीके से, क्योंकि आपके पास भी इस्लाम को लेकर अलग अलग तरह की बातें आती ही रहती होंगी। तो आज का जो मुद्दा मैं उठाऊंगी उससे पहले अपने जो दो बेहद खास मेहमान हैं जो इस्लाम की हर बारीकी को आपको समझाएंगे। हमारे साथ इस्लामिक चिंतक और मशहूर ऑथर इस वक्त मौजूद हैं तारिक फतेह साहब, कनाडा से हमारे साथ जुड़ रहे हैं, और मौलाना अली कादरी साहब हमारे साथ धर्मगुरु इस वक्त जुड़ चुके हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। और इन दोनों के ज्ञान से हम थोड़ा अपना और थोड़ा अपने दर्शकों का ज्ञान वर्धन करेंगे। जो व्हाट्सएप के जो फॉरवर्ड्स हैं जिसमें कुछ भी क्लेम कर दिया जाता है उससे हम बचें, हम सही मायनों में इस्लाम को समझें। तो सबसे पहले मौलाना कादरी साहब, मैं आपसे समझना चाहूंगी कि इन दिनों जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाने के मूड में सरकार नजर आ रही है। व्हाट्सएप पे सुबह सुबह ढेर सारे फॉरवर्ड्स आते हैं, अलग अलग धर्मगुरु कहते हैं कि भाई इस्लाम कहता है बर्थ कंट्रोल पिल जो है वो नहीं लेनी चाहिए, गर्भ निरोधक जो भी ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो हराम हैं, बच्चे तो अल्लाह की नेमत होते हैं। तो जरा बताइए इसको लेकर इस्लाम क्या कहता है। इस्लाम कहता है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं मानना है, वो हराम है। देखिए मैडम, सबसे पहले इस्लाम तो ये कहता है कि तुम जिस मुल्क में रहते हो उस मुल्क से मोहब्बत करो और उस मुल्क के कानून को मानो। जिस तरीके से सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक के मक्के में थे तो आपने मक्का शहर के लिए दुआ फरमाई, और फिर जब आप मदीना शिफ्ट हुए, हिजरत की, मूव हुए, तो आपने दुआ की कि अल्लाह मदीने पर मक्के से कई गुना ज्यादा नेमतें अता फरमा। तो ये बात वाज़ेह हो गई कि हम जिस मकाम पर रहते हैं उस मकाम के लिए न सिर्फ दुआ करना है बल्कि वहाँ की तरक्की उन्नति के लिए भी हमको बात करना है। ये हमारा इस्लाम धर्म हमें सिखाता है जी। अब रही बात जनसंख्या की, आप जो बात कर रहे हैं, तो देखिए हर जगह पर एक कानून होता है, एक मुल्क का कानून होता है, एक धर्म का कानून होता है, और हमारे अपने संविधान में कहीं पर भी ऐसी कोई बात लिखी भी नहीं है कि आप पर जबरदस्ती कोई जनसंख्या पर रोक लगाया जाए, क्योंकि यहाँ पर ऐसा पूरी कानून अगर धार्मिक सरकार लाती है आजादी तो इस्लाम के खिलाफ तो नहीं होगा ना। मैं आपसे साथ साथ हमारे संविधान की भी बात कर रहा हूं ना, कि संविधान में अगर कोई ऐसा प्रावधान होगा तो हम उस कानून को मानेंगे, अगर संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं होगा तो हम नहीं मानेंगे। तारिक फतेह साहब, देखिए मौलाना कादरी साहब कह रहे हैं कि मुझे आप समझा दीजिए, क्या इस्लाम कहता है कि ज्यादा से ज्यादा बच्चे पैदा करो, धर्म का प्रचार प्रसार करो? कहीं ऐसा लिखा है इस्लाम में कि एक आम हिंदुस्तानी जो इस्लाम को शायद उतना नहीं जानता, कुरान नहीं पढ़ी होगी, हदीस नहीं पढ़ी होगी, तो क्या माने वो? क्या इस्लाम कहता है कि भाई ज्यादा बच्चे पैदा करो? क्या इस्लाम कहता है कि अगर आप बर्थ कंट्रोल के लिए जो भी ऑप्शंस हैं उन्हें इस्तेमाल करोगे तो वो हराम है, वो गलत है? क्या ऐसा कहीं इस्लाम में लिखा है? नहीं, ऐसा कोई नहीं। ये तो हमें जिन इस्लाम के, शरीयत के और ये जो फिरके बना के रोका हुआ है कि इंजेक्शन मत लगाओ तो ये हो जाएगा, बहुत कुछ हमने देखा है। पोलियो में लोग लाखों मर गए इस चक्कर के अंदर, क्योंकि मौलाना साहब ने कह दिया कि ये जरा ये हराम है, ये वेस्ट की तरफ से आया है। ये जो एंटी वेस्ट फीलिंग है, मॉडर्निटी के खिलाफ जो है, आप देखिएगा कि वो मौलाना वहीदुद्दीन थे एक हिंदुस्तान में, वो थोड़ी बात करते थे। अबुल कलाम आज़ाद भी थोड़ा इस मामले में बोले, आपके जो पुराने प्रेसिडेंट थे। लेकिन आमतौर पे इस्लाम को अब इस्तेमाल किया जाता है लोगों को खौफ में रखने के लिए कि ये कहीं आगे ना बढ़ जाएं। मौलाना अली कादरी साहब, आप तारिक फतेह जी की बात से सहमत हैं कि इस्लाम में कहीं भी बर्थ कंट्रोल को लेकर कुछ भी नहीं इस तरह से हराम बताया गया है? बर्थ कंट्रोल ओके है, हर मुस्लिम उसे अपना सकता है, जनसंख्या नियंत्रण में अपना कंट्रीब्यूशन दे सकता है, 2-2, 4-4, 6-6 बच्चे अल्लाह की नेमत समझ के पैदा करने की जरूरत नहीं है। देखिए मैडम, तारिक फतेह साहब क्या बोलते हैं, वो किस रोशनी में बोलते हैं, वो उनको खुद को मालूम है। मैं उनकी बात पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। रहा सवाल कि हमारे पास इस्लाम में एबॉर्शन करवाना कतई तौर पर हराम है, क्योंकि वो एक
جان کو جو ہے ختم کرنے کے برابر کہا جاتا ہے. اب رہا سوال کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ جن سنکھیا پر کنٹرول کرنے کی بات, نہیں, برتھ میں نے کنٹرول آپ کو پل, میجرز, کانڈوم, پلز, یہ تمام چیزیں کھانا بھی غلط ہے, استعمال بھی غلط ہے. ہاں دیکھیے, جو چیز شریعت بولے گی ایک مسلمان پر وہ چیز لازم ہوگی, سمجھ رہے ہیں آپ. اور سر, جو پروفیٹ کے شریعت ٹائم میں چلتی کانڈوم ہے, نہیں تھی, پروفیٹ کے ٹائم میں میں کانڈوم نہیں تھی, پروفیٹ کے ٹائم میں برتھ کنٹرول پل نہیں تھی, ہاں تو ٹھیک پھر ہے, اس کو لے کے اس کیسے کے وہاں پر کچھ لکھا ہو سکتا ہے؟ میں ایک نہ عام نہ آدمی سن کی طرف سے لیجیے, سمجھنا چاہتی ہوں, آپ مجھ سے بہتر قرآن حدیث اور اسلام کو جانتے ہیں. ہاں سن لیجیے آپ, ایک حدیث شریف ہے کہ جو ہے خالہ تزوج الودود الولود, سمجھ رہے ہیں آپ, کہ جو ہے تم ایسی عورت سے شادی کرو جو صحت مند ہو, اچھی ہو, اور وہ تمہیں اولاد دے سکے. یہ حدیث ہے, تو اس سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتے ہیں. رہا سوال کہ عورت کی جان پر کوئی بات آ جا رہی ہے, اگر اس کو سنبھالنے کی اس کے پاس شمتا نہیں ہے, اگر وہ پریگننسی کو بالکلی طور پر کنٹرول نہیں کر سکتی ہے, تو اسلام میں اس کی جان کی حفاظت کو اہمیت دیا گیا ہے, نہ کہ بچے پیدا کرنے کی. تو یعنی آپ کے حساب سے برتھ کنٹرول میجرز کا استعمال کرنا حرام ہے اسلام میں؟ میں آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ اگر صحت کی بنا پر آ ہاں جائے نہیں, اگر تو صحت آپ نہیں ہر ہے, میں قسم کرنا کا, چاہتی ہوں, میں نے کہا صحت چھوڑیے, میں چاہتی ہوں کہ بھئی میرے ہاں, ایک یا دو ہی بچے ہوں, میں برتھ کنٹرول پلز کا استعمال کرنا چاہتے ہیں, کانڈم کا استعمال کرنا چاہتے ہیں, یا مجبوری وش ابورشن بھی کرنا چاہتے ہیں, تو یہ سب حرام ہے. نہ, اسلام میں اس بات کی قطعی طور پر اجازت نہیں. طارق فتح صاحب, تو کیا ایک اسلامک کپل, مسلم کپل جو ہے وہ بچے ہی پیدا کرتا جائے, یا پھر سیکس نہ کرے, یا پھر کانڈوم اور پلز کسی چیز کا استعمال نہ کرے؟ جو ریشنلزم ہے, جس کی بات ہمارے پروفٹ نے کی کہ سوچ سمجھ کے بات کرو, اس کو فالو نہیں کیا جا رہا ہے. طارق قانون کا فتح کہہ ذریعہ رہے ہیں کہ کیا یہ غلط ہے, یہ ریگریسو اپروچ ہے, فیملی پلاننگ بھی اوکے ہے اسلام میں, ایسا کہیں نہیں لکھا ہے کہ برتھ کنٹرول پل کا استعمال کرنا یا کچھ بھی دوسرے فیملی پلاننگ کے میجر کا استعمال کرنا حرام ہو. یہ جان بوجھ کے دیکھیں یہ میڈم, اسلام کی ایک دقیانوسی اور ریگریسو چھوی بنانے کی کوشش ہے, غلط انٹرپریٹیشن ہے. پہلا سوال کا جواب پہلے آپ سن لیجئے کہ جو ہے اسلام میں جس طریقے سے کانڈم اور پلز کی آپ بات کر رہی ہے, اس کی اجازت قطعی طور پر نہیں ہے. ایک آخری سوال جو کہ کئی بار ہمارے پاس آتا ہے کہ مسلم دھرم میں یہ کہا گیا ہے کہ بھائی زیادہ سے زیادہ بچے پیدا کرو, اسلام کا زیادہ سے زیادہ پرچار پرسار ہوگا, دنیا میں اسلام ماننے والے لوگوں کی سنکھیا بڑھاؤ. کیا ایسا کہا گیا ہے مولانا علی قادری صاحب اسلام میں؟ یہ بات سے میں سہمت نہیں ہوں. ایسی کوئی بات نہیں کہی گئی ہے کہ اسلام میں جو ہے جتنے بچے پیدا کرنا ہے کرو, اسلام کا پرچار پرسار کرو, ایسے نہیں. ایک سوال آپ سے بھی میرا کہ اگر جن سنکھیا نیانترن قانون آتا ہے جو اسلام میں کہا گیا ہے کہ اسٹیٹ کا لا سپریم ہے, تو اس حساب سے تو کسی بھی شخص کو, کسی بھی مسلم کو اس پر آپتی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ دوسرے ملکوں میں جب برقع بین ہوتا ہے یا اور کوئی دقتیں ہوتی ہیں تو خوشی خوشی مانتے ہیں وہ لوگ. تو ہندوستان میں اگر جن سنکھیا قانون آتا ہے تو اسلام تو کہتا ہے کہ اسٹیٹ لا سپریم ہے, اسے ماننا چاہیے, پھر دقت کہاں ہے؟ مولانا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایسی بات میں نے نہیں سنی کہ بچے پیدا کرو, اتنا کرو. یہ محمد علی جناح صاحب نے زیادہ, اور علامہ اقبال, ان ٹائپ کے پین اسلامسٹ نیشنلسٹ جو ہیں, ان کی زیادہ سوچ ہے. ایک سور اور شراب کھانے والا آدمی نے بنا دیا اسلامی ملک. اب مجھے بتائیے اس میں, وہ تو جمعیت علماء ہند والے صحیح کہتے تھے نا, یہ کہاں سے جناح صاحب کیا کر دیا. تو جن سنکھیا نیانترن کو لے کر, فیملی پلاننگ میجرمنٹ کو لے کر, جو برتھ کنٹرول پلز ہیں, کانڈمز ہیں, ان کے استعمال کو لے کر کیا کچھ اسلام میں لکھا ہے, یہ بتانے کی ہماری کوشش تھی ہمارے آج کے ایپیسوڈ کے ذریعے. کل پھر حاضر ہوں گے کچھ